बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस वक्त मैं दारुल कबीर वाला में मौजूद हूँ और मेरे साथ मुफ्ती अवैस अरशाद साहब जो कि शेखुल हदीस अरशाद साहब के साहबजादे हैं, आज मौजूद हैं। आज बहुत ही अहम टॉपिक जैसा कि शब बरात आ रही है उसकी क्या फ़जीलत है, तो बाकी की बात जो है हम मुफ्ती साहब से करेंगे और आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। जज़ाकल्लाह, आप तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, ये बताइएगा कि ये जो शब बारात है इसकी क्या फ़जीलत है इस्लाम में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह जल्ल शानुहु ने हमें जो दौलत दी है, जो हम पर बेशुमार एहसानात फरमाए हैं, उनमें ईमान और इस्लाम के बाद बहुत बड़ी, बल्कि मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी नेमत वो इंसान को दिए गए वक्त और मोहलत की है। जी इंसान को जो ज़िंदगी दी गई है, ये बहुत काबिल क़दर है। इसका एक एक दिन, एक एक लम्हा इंतहाई कीमती है और इसी में ही उसने तैयारी करके अपनी आखरत बनानी है और इस दुनिया में दिए गए इस वक्त को काम में लगाना है। दुनिया का वैसे तो हर लम्हा और हर वक्त ही काबिल क़दर है, लेकिन बाज़ लम्हात अल्लाह ताला ने ऐसे भी अता फ़रमाए हैं कि जिसकी अहमियत और ज़्यादा है और जी वो बहुत ख़ास वक्त होते हैं। मिसाल के तौर पर रमज़ानुल मुबारक का पूरा महीना ये बहुत ख़ास है और ये इतना अहम है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब का चाँद नज़र आते ही उसकी तैयारी शुरू फरमा देते थे और दुआ फरमाते थे कि या अल्लाह, हमारे लिए रजब और शाबान में बरकतें अता फ़रमाइए और हमें रमज़ान तक ज़िंदगी अता फ़रमा दीजिए। तो रमज़ानुल मुबारक की तैयारी ही के सिलसिले में बाज़ उलमा ये फरमाते हैं कि शाबानुल मुअज़्ज़म के निसफ़ में, शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं तारीख़ को जो रात है, जिसको शब बराअत भी कहा जाता है, शब मग़फ़िरत भी कहा जाता है, जी ये भी दर हकीकत रमज़ानुल मुबारक के लिए अपने आप को तैयार करने की एक रात है। जी जी और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक से इस रात की फ़जीलत भी मालूम होती है। जी तकरीबन 10 सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की रिवायात हैं और वो उन सब का मजमूआ अगर हम मिलाएं तो उन सब के मजमूआ से इसकी फ़जीलत साबित हो जाती है। बाज़ हज़रात इन रिवायात को ज़ईफ़ कहते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि जब 10 रिवायात 10 सहाबा रिवायत करने वाले हों तो अगरचे वो उनके अंदर कोई रावी ज़ईफ़ आ भी जाए तो इतने ज़्यादा जब रिवायात हो जाएँ तो वो फिर काबिल एतबार हो जाती है और फ़जीलत के एतबार से उस पर अमल करना जायज़ होता है। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक में आपने फ़रमाया कि जब शाबान की निस्फ़ हो जाए, शाबान आधा मुकम्मल हो जाए, तो उस रात को आप इबादत करें और अगले दिन यानी 15वीं शाबान को रोज़ा भी रखें। और इसी तरह एक हदीस में ये भी आता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि शाबान की निस्फ़ रात को जब फ़रिश्ते, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये निदा दी जाती है कि क्या कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला है जी जी कि मैं उसकी मग़फ़िरत कर दूँ? क्या मुझसे कोई रिज़्क़ तलब करने वाला है कि मैं उसको रिज़्क़ अता करूँ? इसलिए इस तरह की और भी अहादीस है। तो ये जो रात है 15वीं शाबान की रात, जो इस मरतबा कल बरोज़ एतवार जी जी और जो पीर के दरमियानी शब है, शब जी उस रात में आ रही है। 25 फरवरी के बाद की जो रात है, ये बहुत फ़जीलत वाली रात है और इस रात की कदर करनी चाहिए। जितना मुमकिन हो उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि सब वसल्लम के अहकामात के मुताबिक इबादत करनी चाहिए। जी। मुफ्ती साहब, आपने रोज़े की बात कही, तो रोज़े की कितनी अहमियत है? मतलब रोज़ा रखना चाहिए और ये नफली रोज़ा होगा? जी, इस 15वीं शाबान की 15वीं तारीख़ को रोज़ा रखना, ये एक रिवायत से इसकी फ़जीलत मालूम होती है, एक रिवायत में इसकी तरग़ीब दी गई है। इस वजह से हमारे उलमा फ़रमाते हैं कि इस दिन को रोज़ा रखना जायज़ है और बाज़ उलमा इसको मुस्तहब भी करार देते हैं कि जी मुस्तहब है। और बाज़ उलमा ये फ़रमाते हैं कि जैसे बाकी दिनों में रोज़ा रखना जायज़ है,
تو اس دن بھی روزہ رکھنا جائز ہے، الگ سے کوئی خاص فضیلت نہیں، لیکن چونکہ ایک حدیث میں آگے ہے، اس وجہ سے ہماری رائے یہ ہے ہمارے علماء کی کہ اس دن بھی روزہ رکھنا اس کا استحباب باقی دنوں کی بنسبت زیادہ ہے۔ البتہ یہ ہے کہ یہ سنت مؤکدہ نہیں ہے، فرض جی اور واجب نہیں ہے، تو اس کو صرف اس حد تک رکھنا چاہیے اور اس کو فرض، واجب اور سنت نہیں سمجھنا چاہیے، اور مستحب روزہ سمجھ کر اس کو رکھ لینا چاہیے، یہ باعث ثواب ہے۔ جی مفتی صاحب، اینڈ پہ آپ بتائیے گا، اکثر مطلب ہمارا کبیر والا ہے یا دیہات میں ہم دیکھتے ہیں بہت سے لوگ جو ہے اس رات کو پٹاخے جیسے بچے بجاتے ہیں، تو ان کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ اسلام میں کیا ہے اس رات کے بارے میں؟ یہ جو پٹاخوں کی ایک روایت چلی ہوئی ہے، یہ کس کو اپنا رہے ہیں؟ یہ چونکہ فضیلت والی رات ہے تو ظاہر ہے کہ اس کی فضیلت حاصل کرنے کا طریقہ بھی وہی ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہو، حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے عمل سے ثابت ہو، اور جو بات نہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو، نہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے ثابت ہو، نہ ہی بعد کے اسلاف سے ثابت ہو، محض اپنی طرف سے کوئی بھی اگر نیا طریقہ ایجاد کر لیا جائے، گھڑ لیا جائے، تو اس سے پھر فضیلت حاصل نہیں ہوتی، بلکہ وہ الٹا باعث وبال بن جاتا ہے، اس کو بدعت کہا جاتا ہے۔ اس لیے اس رات میں مسنون اعمال کرنے چاہیے، اور عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام ہو، اور اس کے بعد فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام ہو، رات کو جتنا ممکن ہو انفرادی طریقے پر الگ بیٹھ کر آپ تلاوت کریں، درود شریف پڑھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کریں، زیادہ سے زیادہ جتنا ممکن ہو وہ کر لیں۔ لیکن کوئی بھی عبادت اجتماعی طور پر، نفلی عبادت اجتماعی طور پر، یعنی بعض لوگوں کا یہ معمول ہوتا ہے کہ وہ اس رات کو نفل جماعت شروع کر دیتے ہیں، لوگوں کو باقاعدہ دعوت دے کر مسجد میں آتے ہیں اور صلاۃ التسبیح کی جماعت شروع کر دیتے ہیں، تو یہ بات چونکہ ثابت نہیں ہے، اور نفل جو عبادت ہے اس کو جماعت سے ادا کرنا ویسے بھی درست نہیں ہے، اس وجہ سے یہ طریقہ جائز نہیں ہے۔ اور بعض لوگ جو ہیں وہ اس رات میں حلوے بنانے کا اہتمام کرتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ یہ بھی خرافات میں سے ہے اور یہ عمل بھی ثابت نہیں ہے۔ اور اسی طرح اس رات میں چراغاں کرنا یا پٹاخے بجانا، یہ سارے فضول رسومات ہیں، خرافات میں داخل ہیں۔ بچوں کو بھی سمجھانا چاہیے اور انہیں بھی ترغیب دینی چاہیے کہ وہ ابھی سے بچپن ہی کی حالت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات صحابہ کرام کے طریقے پر چلنا سیکھ لیں، اور وہ سیکھیں گے بڑوں کے عمل سے، بڑے خود عمل کریں گے تو پھر بچے بھی انہیں کاپی کریں گے اور اس کے مطابق وہ اپنی زندگی بنانے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے اس رات میں تمام عبادات جو نفلی عبادات ہیں، تلاوت ہے اور نوافل ہیں، نماز ہے، وہ انفرادی طور پر کر لینی چاہیے، گھر میں بیٹھ کر لیں، اور یا مسجد میں بھی کریں تو پھر الگ الگ بیٹھ کر کریں، اور اس کو اجتماعی طور پر باقاعدہ ایک حلقہ بنا کر ذکر کرنا یا صلاۃ التسبیح کی جماعت اس کو کر لینا، تو یہ طریقہ غلط ہے۔ جی مفتی صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں شکریہ، جزاکم اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے۔ جی ناظرین، یہ تھے مفتی اویس صاحب، جنہوں نے بہت ہی اچھے انداز میں شب برات کی فضیلت بیان کی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔